अस्सलाम वालेकुम। चले मोज़ुआत से थोड़ा सा हट के, कल हंगामा खेज दिन था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक मीटिंग, और आप उसको रेफरेंस कह लें, जो मर्जी कह लें, यानी कि अगले साल जिसके अंदर अब मामला जो था ना वो काजी फाइज ईसा ने संभालना है, नए इन जो कमिंग चीफ जस्टिस हैं उन्होंने संभालना है। उसकी फटाफट जनाब बंदियाल साहब ने तकरीब बुला के और अपने जो था ना इख्तितामी जो था ना तकरीर वो कर डाली। ज़ाहिरन में भी कि वो एक और कर दें, लेकिन उसके अंदर मुख्तसरन करें या बस बंदे इकट्ठे हो जाएं, आधे मिनट का खिताब करें, कुछ इस तरीके की कोई भी बात कर सकते हैं, और हो सकता है कि ना करें, यही आखिरी हो। लेकिन आप कह लें कि जो गंद डल सकता था वो आखिरी दफ़ा डाला। तो हंगामा खेजी रही सारा दिन, जो था ना उसके ऊपर डिस्कस होती रही, क्या कहा, किस तरीके से कह दिया। फिर उनकी तकरीर जो सी थी वो वजह कईयों ने तो जो था ना आप कह लें कि जिन्होंने तस्वीरें बनवाई, उनसे मिले, मुसाफा किया, उन्होंने बड़े जनाब तारीफ़ें की कि क्या बात है, क्या अखलाकियात थी, किस तरीके से वो उठ उठ के मिल रहे थे। तो उठ उठ के या बढ़ बढ़ के मिल रहे थे। बहरहाल जब वो बने थे उसके बाद से लेके और जो हंगामा खेजी रही है वो हम सबके सामने इसी के ऊपर बात हो रही थी। तो हर एक जो था ना अपनी राय पेश कर रहा था, और जब वो अपनी राय दे रहा था तो उसमें उसका पस मंज़र भी नज़र आ रहा था, यानी कि वो कितना लीनियंट है, वो कितना स्ट्रिक्ट है, वो कितनी उसकी मेमोरी फास्ट है, स्लो है, या वो किस चीज़ को किस तरीके से देखता है। अच्छा, इसी में जो था ना एक जो तनाज़ा था वो भी जो था ना डिस्कस होता रहा, और बड़ी शिद्दत के साथ। बल्कि वो जो रात हुई तो वो तनाज़ा जो था वो हर जगह पे जो था ना जोर पकड़ गया। वो था अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब का और उमर अता बंदियाल साहब का। फिर रात को जो था मतीउल्लाह जान साहब के प्रोग्राम में उन्होंने वजाहत भी कर दी, बता भी दिया, उसको ट्वीट भी कर दिया, वो हर जगह पे ट्वीट होता रहा, ये सारी चीज़ उन्होंने एडमिट कर लिया, ये बात हुई। तो अच्छा, बिटवीन जो था ना जब ये इतलात आना शुरू हुई तो मैं चलें आपके साथ शेयर करता हूँ कि फिर मैंने ना मैसेज किया अपना अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब को। मैंने कहा ये वाकई ऐसा हुआ है मामला। तो उन्होंने मतलब पूछा, करेंगे क्या होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था। मैंने कहा नहीं, मुझे आपसे ना ये आखिरी लाइन की जो सी थी ना वो नहीं थी। वो फिर ऐसा इत्तेफाक हुआ कि उनकी कॉल आ गई। अच्छा, बड़ी तवील कॉल थी, हो गई, क्योंकि वो काफ़ी जज्बाती थे इस मामले में ना। तो वो तो एक उन्होंने वजाहत की कि उनके बस फिलबदी हो गया, होना नहीं चाहिए था। मतलब एक बड़ा मकाम है, डिजिग्नेशन है, लेकिन जो उनके अंदर जो बात रिपीटेडली जो कर रहे थे, गुस्सा था उनके अंदर ना। तो मैं बस आपको इसलिए शेयर कर रहा हूँ कि कहने लगे यार इदारे की वाट लग गई और ये हो गया, इस तरीके। ये मैं आपको लुबेलुबा बता रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ना लोग आते हैं, उनकी आखिरी उम्मीद होती है, आखिरी उम्मीद होती है। और यहाँ पे सारा निज़ाम ही दरहम बरहम हो गया, और चौक चौराहे में जो था ना डिस्कस होना शुरू हो गया। बेंच जो था ना उनका वो मामला जो था ना इस तरीके का, यानी कि ये मैं आपको, बहुत लंबी कॉल है तो उसका मैं आपको निचोड़ बता रहा हूँ। तो वो इस चीज़ में ना वो काफ़ी रंज में थे कि यार आइन को देखें, मतलब पाकिस्तान की आवाम को देखें, मसाइल देखें लोगों के। यानी कि हर तीसरा बंदा जो है ना वो खर्चे को रो रहा है कि यार खर्चा कैसे पूरा करूं, बच्चे कैसे पालूं। और मैं उस पिसी हुई अवाम की तो बात ही नहीं कर रहा, ये जो हमारी आपस में हो रही थी, जो कि पहले ही बेचारे कमजोर है, जो कि इज्जत को संभाल के चल रहे हैं, उनकी बात हो रही है कि यार जिनके नजर आता है कि ये आज स्ट्रगल कर रहे हैं, कल इनके बच्चे पढ़ लिख के किसी अच्छे मकाम पर होंगे, उनकी उनकी वाट लग गई। और यहाँ पे कोई मतलब एहसास नाम की चीज़ नज़र आती है, और फिर ये सब कुछ होता है। तो उन्होंने कहा कि भाई आए मेरे से तस्वीर बनवाएं, कहेंगे मैं नहीं बनवाता। तो मतलब बेख्तियार जो है ना, फिर वो ये हो रहा था कि मैं तो मतलब एक असूल ज़ाब्ते और उसमें खड़ा हूँ, आइन के साथ खड़ा हूँ। ये मैं आपको निचोड़ बता रहा हूँ, हम कैसे धड़े हो सकते हैं। तो उसमें फिर उन्होंने कहा कि मैं धड़े के साथ खड़ा हूँ, मेरा भी धड़ा है। यानी कि उनका जो पर्सपेक्टिव था ना, पीछे जो बैक ऑफ माइंड था, जो मैं पता करना चाह रहा था काफी मतलब इसमें डिस्कशन में फिर कि यार
ہم لوگوں کا کام ہے رپورٹ کرنا، ہر چیز کو کلیکٹ کرنا، جج کا کام ہے انصاف دینا، چیف جسٹس کا کام ہے اس پورے ہول سسٹم کو بڑے طریقے سے چلانا کہ کس کو کتنی جلدی اور اچھا اور معیاری جو ہے نا انصاف ملے. یہ لوگوں کی آخری امید ہے. ہائی کورٹ جو ہے نا سیکنڈ لاسٹ ہے. یہاں تک پہلی بات لوگ بہت مشکل سے پہنچتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو واٹ لگی، پھر جو میسج گیا، پھر جو یہاں پہ تماشے ہوئے، تو یہ ان کے بیک آف مائنڈ کے اندر تھا. جس کو میں نے دیکھا تو میں زیادہ جو ہے نا ہاں جی اور جی بالکل ایسی کی صورتحال تھی. تو یعنی کہ میرا جو مقصد تھا رابطہ کرنے کا وہ یہ تھا کہ میں پتہ کروں کہ واقعی میں ایسا ہوا. پھر میں نے جو ہے نا میرا دل، رابطے ہوتے رہتے ہیں بہت سارے لوگوں سے، میں نہیں شیئر کرتا. تو رات کو سعید چوئی صاحب نے جو ولاگ کیا نا تو اس کے اندر انہوں نے بتایا کہ میں نے کال کی اور ایسے، تو میں ایگزیکٹلی جو ہے نا جو سعید چوئی صاحب نے بات کی اس سے بہت یعنی کہ میں زیادہ تصدیق کر رہا ہوں. انہوں نے بتایا، ہو سکتا ہے سعید چوئی صاحب کو میرے سے بہت زیادہ بتایا ہو، لیکن جو میں نے جو نچوڑ نکالا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ قطعی طور پہ یہ، پھر میں نے کافی ساروں کے بلاگز دیکھے، وہ یہ کہہ رہے تھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، یوں ہیں، بڑے ہیں، سینئر ہیں، فلانا ہے. تو ایک بات سمجھنے کی ہے کہ یار یہ جو پبلک کا احساس ہے، جو جس طریقے سے لوگ روئے ہیں، جس طریقے سے لوگوں کے اوپر بلوں کی آفت، گیس کی آفت، پیٹرول کی آفت گری ہے، خرچے پورے نہیں ہو رہے، بچوں کے اسکولوں کے مسئلے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، اس کے بعد وہ تو بھلے کوئی رپورٹر ہو، کیمرہ مین ہو، وہ وہاں کا سیکیورٹی کے اندر ہو، جو بیچارے پولیس والے ہیں وہ ہر وقت ملتے ہیں، تو ان کی ایک مناسب سی تنخواہ ہوتی ہے. ایک ایس ایچ او کیا ہے، کیا اس کی بیچارے کی ایک عزت ہی ہے نا کہ وہ انچارج ہے. تو اس کی بیچارے کی تو رل گئی، ایک سب انسپیکٹر کی رل گئی، اے ایس آئی کی رل گئی، سپاہی تو بیچارہ تھا ہی پرابلم میں نا، وہ تو پس ہی گیا. اس وقت میں صورتحال یہ ہے کہ ڈی ایس پی، ایس پی اگر کوئی اپنا طریقے سے چل رہا ہے نا، مطلب ایک ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ایس پی یہ کہے کہ یار میرے سامنے یہ مسائل ہیں. رل گئے بیچارے ہیں، تو گورنمنٹ کے ملازم نا، پبلک سرونٹ ہیں، اور کیا ہے، اور وہ کرتے بھی ہیں، سب سے زیادہ محنت بھی کرتے ہیں، سب سے زیادہ گالیاں بھی کھاتے ہیں پولیس والے. تو یہ سارے بحث مجموعی جو تھا نا، اور کس کی وجہ سے ہوا، کس کے شوق کی وجہ سے ہوا، تو وہ بس مطلب جب ہوا نیگیٹو پازیٹیو سامنے ہوا تو ٹھا ہو گئی. تو پس پردہ جو تھی نا جو بات تھی، وہ میں نے کہا چلیں آپ کے ساتھ رکھ دوں. تو اس لیے رکھی کہ میں نہ رکھتا. سعید چوئی صاحب کا میں نے سنا تو انہوں نے بھی یہ بات کی. دیکھیں سعید چوئی صاحب ایز اے پروفیشنل آپ کہہ لیں وہ صحافی ہیں اور کورٹ رپورٹنگ کر رہے ہیں. انہوں نے اپنی رائے بنانے سے بہتر یہ تھا کہ متعلقہ بندے سے پوچھا. اچھا جب یہ بات آئی نا تو مجھے بھی یقین نہیں آیا. میں حالانکہ ایک ایکٹیوسٹ ہوں، بس آپ سے بات کر لی، شیئر کر لی. تو مجھے یہ جو تھا نا بیک آف مائنڈ میں کیا چل رہا تھا، یہ ایسا ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا. بعد میں تو پھر میں نے پروگرامز وغیرہ دیکھے تو اس میں انہوں نے تصدیق کی ہوئی تھی، تو میں نے کہا چلو اور بلے بلے ہو گئی. تو مجھے صرف آخری جملے پہ تھا، لیکن وہ اب مطلب کیا کسی کو یہ کہنا چاہیے کہ آپ کیا ککے زئی ہیں، مطلب پھڈے باز ہیں، ٹو بی ویری فرینک. مطلب لڑائی جھگڑا کرنے والے ہیں ککے زئی، یا مہمند ہیں، جہاں پھر مہمند ہے وہاں پہ لانجا ہے، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ وہاں پہ فساد ہے. تو اسی طریقے سے کہا جاتا ہے کہ یہ ککے زئی ہیں. تو پھر انہوں نے جواب دے دیا. ہاں وہ جو پیچھے جو بات تھی وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی کہ ان کے اندر یہ تھا، ایک فلم تھی، تو وہ بے اختیار جو ہے نا وہ بول گئے، انہوں نے ارادتاً نہیں بولا. یہ بالکل جو ہے نا مطلب میں نے جو ارک نکالا نا وہاں سے، تو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. باقی سیاسی باتیں ہیں پس پردہ اور فرنٹ پر یہ بات کرتے رہیں گے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.